कैसे आए, उसका सबब क्या बना, उसकी रिजल्ट क्या थी, उसका बुनियादी मामला क्या था। तो मुख्तलिफ सहाबा ने ईमान लाने के वाक़यात को बयान किया, रसूल पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में आने को बयान किया। तो वहाँ हज़रत अबू बकर से पूछा गया कि आप यहाँ आए हैं, आप ये अपना कोई अछूता वाक़या बयान फरमा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में जो वाक़या अर्ज़ किया है उसे मिरकात शाह मिशकात में मुहद्दिसीन ने जगह दी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, या रसूलल्लाह, मैं पैदा हुआ तो मेरे वालिद तिजारत के सफ़र में घर से बाहर थे, मेरी पैदाइश हो गई, अभी कुछ दिन ही गुजरा थे कि अब्बा जी घर वापस तशरीफ लाए। बेटे की खुशी में लोगों के अंदर खुशी की जिंदगी गुजारने लगे और मेरी उम्र बढ़ती रही। अब ये वक्त आया कि मैं इतनी एज में पहुंच गया कि मेरे अब्बा ने फैसला किया कि मैं अपने बेटे को अपने साथ बुत खाने में लेकर जाऊं और इसे अपने बुतों के साथ तारुफ कराऊं कि ये हमारे खुदा है, हमारे इलाह है, उनसे इनका इंट्रोडक्शन करा दो। तो मेरे अब्बा ने मेरी अम्मा को कहा कि इसे तैयार करो, मैंने इसे एक खास जगह लेकर जाना है। तो मेरी अम्मा ने तैयारी करा दी, मैं अब्बा के साथ गया। अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह, जब अब्बा जी मुझे बुतों के दरबार में लेकर गए तो मेरे दिल ने कहा, अबू बकर, ये बुत का इम्तिहान ले, बुत से जरा बात तो कर ले, क्या बुत इस पानी में है कि तेरी कोई मदद और नुसरत कर सके। तो कहते हैं, मैंने बुत से कहा, इन्नी आर से तो मुझे नया सूट चाहिए, तो तू मेरे नए सूट में मेरी मदद कर सकता है। तो फातिमा आ जाता है, उसका कोई जवाब नहीं आया। कहते फिर मैंने उसे कहा कि इन्नी जी आर फातिमा, मुझे भूख लगी है, खाना खिला दोगे। कहते जब मैंने उससे खाने की डिमांड की तो उसका जवाब नहीं आया। तो जब ये दो बातें हो गई कि भूख के ऊपर भी जवाब नहीं है, कपड़े पहनने का जवाब नहीं है, तो कहते मैंने कहा, अच्छा फिर अपनी प्रोडक्शन कर सकता है, अपनी स्कूटी अपनी हिफाजत कर सकता है। तो उसका जवाब नहीं था। कहते मैंने पत्थर उठाकर उसे दे मारा और वो टूट गया। तो मेरे अब्बा ने एकाएक मुझे देखा, वो अपनी इबादत में मसरूफ थे कि बच्चे ने क्या गजब कर लिया। तो मेरे पास आया, मुझे कहा कि बेटा आपने ऐसा क्यों किया। मैंने कहा, अबू या नहीं मुझे कपड़े देते हैं, मुझे खाना देते हैं, तो मारो नहीं तो क्या करूँ। तो मेरे अब्बा मुझे गुस्सा में घर ले आए। जब मैं घर आया तो मेरी अम्मा को कहा कि आपने इसकी अच्छी तरबियत की है, आपने इसे नहीं बताया कि बुत खुदा होती है और उसके सामने सर झुकाया जाता है। तो माँ ने कहा, हुआ क्या। जब अब्बा ने बात बताई तो मेरी अम्मा ने कहा कि पहले मुझे अगर आप बता देते ना कि आपने इसे बुत खाने ले जाना है, तो मैं भूली हुई बात आपको बता दी जो इसकी पैदाइश के वक्त हुई थी और आप उस वक्त घर से बाहर थे, मैं आपको बता नहीं पाई। तो मैंने कहा, क्या हुआ। जब ये पैदा हुआ था तो आसमान से किसी फरिश्ते ने मुझे मुखातिब करके, इनकी अम्मा को मुखातिब करके कहा था, या अमतल्लाह मिन तहकीक अबशिरी बिल वलदिल अतीक इस्मुहु फिस समाए सिद्दीक लिमुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिबु व रफीक। या अल्लाह की बंदी, तुम्हें नहीं पता कि तेरे यहाँ वो बेटा पैदा हुआ है कि तुझे खुशियां मनानी चाहिए। अबशिरी बिल वलदिल अतीक, ये वो बच्चा है जिसको रब ने जहन्नम से आजाद करके रजिस्टर कर लिया कि जहन्नम से बाहर ही होगा। इस्मुहु फिस समाए सिद्दीक, इसका तारुफ सिर्फ जमीन और मक्का के पहाड़ों में नहीं है, आसमान के फरिश्ते भी इससे ताल्लुकात पे फख्र करते हैं। इस्मुहु फिस समाए सिद्दीक, आसमान में इसके डंके बच्चे लिमुहम्मद साहिबुम व रफीक, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऐलान नबुव्वत होगा और ये इसके साथी भी होंगे और उसके दोस्त भी होंगे। मेरी बात का मतलब अबू बकर वो है, इसीलिए उस धरती पे जो इसे लक़ब रसूलुल्लाह की तरफ से मिला है, उसे एक ही लफ्ज़ में हम बयान करते हैं कि अफ़ज़लुल बशर बअदल अंबिया। अफ़ज़लुल बशर, अफ़ज़लुल बशर का क्या माना। इस धरती पर कोई इंसान इंसानियत लेकर आया है तो अंबिया के बाद जिसके ऊपर सबसे बड़े रुतबे की पगड़ी है वो अबू बकर सिद्दीक है, जिसके कंधे पे धरती के अवाम की रईसी के तलगे लगे हुए हैं, अंबिया के बाद अबू बकर सिद्दीक। तो ये अबू बकर है। तो अबू बकर को पैदा ही नबी की रिफाकत के लिए किया गया। मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक जुमला मजीद आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। कुरान करीम ने जो इनको लक़ब दिया,
اگر آپ اور ہم اس لقب کو دیکھیں تو ہمیں ابو بکر کے بارے میں بہت سی باتیں سمجھ آ جائیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے فَأَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى. سورۃ نمبر 91 سورۃ النحل پڑھ رہا ہوں. فَأَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. جس شخص نے اللہ کے لیے خرچ کیا اور پھر تقوی اختیار کیا اور نبوت کی تصدیق کر دی فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. اس کے لیے آسانی کا راستہ مزید آسان کر دیا جائے گا. شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم کا آسان ترجمہ قرآن اٹھائیں. میں ان کے شہر میں بیٹھا ہوں تو انہی کے ترجمے سے جملہ کہنے لگا ہوں. وہ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى کا ترجمہ اپنی انداز میں کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ رب نے فرمایا ہم ابو بکر کو جنت کی تیاری کروائیں گے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. تو جس کی تیاری رب کروائے وہ بھی جنت جانے کی. مجھے بتائیں اس کا مقام اور مرتبہ کتنا. یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے ہر اس موقع پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہ کے وہ کلیدی کردار ادا کیا ہے جہاں دوسروں کو وہ کردار ادا کرنے کی جرت سوچی بھی نہیں جا سکتا. اللہ تعالیٰ آپ کو مدینہ طیبہ لے جائے. مدینہ طیبہ سے 160 کلومیٹر کے فاصلے میں بدر کا میدان ہے. آپ میدان بدر میں آئیے اور میدان بدر میں وہاں مسجد العریش پہ آئیے. مسجد العریش قائم ہے. عریش کہتے ہیں چھتا کو, چھوٹا سا چھتا شیڈ بنا ہوا. اس زمانے میں تو شیڈ نہیں تھا, اسے چھتا کیوں کہتے تھے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر میں قیادت فرما رہے تھے تو رسول اللہ کا چبوترا یہاں آیا. لیکن جب صبح جنگ بدر ہونی تھی, جس جنگ بدر کے مہمانان صرف صحابہ نہیں تھے بلکہ آسمان کے فرشتے بھی تھے. رب کریم نے ان کو بھیجا تھا اور اللہ نے انہیں جہادی تربیت دے کر بھیجا ہے. سورت نمبر 8 سورت انفال میں موجود ہے. اللہ نے فرشتوں کو جہاد کی تربیت دیتے ہوئے فرمایا فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ. اے فرشتوں تم نے جا کے جنگ لڑنی ہے, آپ نے کہاں مارنا ہے؟ جوڑ پہ مارنا ہے کافر کے. فَوْقَ الْأَعْنَاقِ گردن پہ مارنا ہے. وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ. اور ان کے جوڑ جو ہے نا جینٹس, ان میں سے کافروں کا کوئی جوڑ بچ نہ پائے. یہ اللہ نے تربیت دی ہے فرشتوں کو. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا تو جہاں انہوں نے آنا اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آنے سے پہلے جو دعا کی, جس دعا کی بابت فرشتوں کو آسمان سے زمین پر آنا پڑا, وہ دعا ہے جنگ بدر کی. اور اس چبوترے میں ٹھہر کے حضور پاک علیہ السلام نے دعائیں کی. حدیث پاک میں ہے نبی علیہ السلام جب دعا فرما رہے تھے تو ان پر چادر پہنی ہوئی. چادر کا ایک کونا حضور پاک علیہ السلام کے جسم سے تھوڑا سرک گیا. وہ سرکتا اوپر کی چادر نیچے گرنے کو, لیکن حضور پاک نے ہاتھ اٹھائے ہوئے اور دعائیں مانگتے مانگتے رب العزت کی خدمت میں عرض کیا کہ اللہ وہ 1000 سور وہاں آیا ہے, وہ اپنے بندوں کے لیے اونٹ ذبح کر رہے ہیں, کھانے پینے کے کباب بنانے کے لیے, وہاں شرابیں کی محفلیں چل رہی ہیں, اور میرے ہاں تو کل 70 اونٹ ہے اور بندہ 313 ہے, اور یہاں کل 2 گھوڑے ہیں, یہاں کل 20 تلواریں ہیں. میرے مولا میں اسباب نہیں مسبب الاسباب کی بات کر رہا ہوں. اللہم انتالک هذه العصابہ لا تعبد فی الارض. میرے مولا اگر یہ ختم ہو گئے تو پھر آپ کی عبادت دنیا میں کیسی ہو؟ یہ حضور پاک نے اپنی کل جمع پونجی اور کل صحابہ کی محنت کو دربار خداوندی میں پیش کیا. تو یہاں سارے صحابہ ایک طرف ٹھہرے تھے, کوئی حضور کے قریب آنے کی ہمت نہیں کر سک رہا تھا. اس موقع پہ ابو بکر صدیق آئے اور رسول پاک علیہ السلام کو کمر مبارک کی طرف سے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے عرض کیا یا رسول اللہ بہت ہو, اللہ آپ کے بدر کے سنگریزوں پہ گرے ہوئے آنسوؤں کو ضائع نہیں کرے. اللہ تعالیٰ آپ کی آنکھوں اور سسکیوں کو ضائع نہیں کرے. یا رسول اللہ بہت ہو. آج دنیا کی کسی ولی کی بات ہوتی نا تو لوگ کہتے ہیں اسے کرامت ہے, اسے کشف ہوا ہے. ابو بکر اس اولیاء کا سردار ہے, اسے نہیں دیکھا کہ آسمان کے فرشتوں کی آہیں کسے کہتے ہیں اور رسول اللہ کے رونے کو برداشت نہ کرنا کسے کہتے ہیں. اس نے نبی علیہ السلام کو سہارا دیا اور حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ آگے کیا گیا. نبوت کو سہارا وہ بھی امتی نے کبھی نہیں ہو سکتا. یہاں اس امتی کی زبان پہ امتی کا رب بول رہا تھا. یہ ابو بکر جہاں کسی اور کو ہمت نہیں ہے وہاں ابو بکر کو. تو میرے ساتھیوں یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے حوالے سے میں نے تیسری بات آپ کی خدمت میں پیش کی.
आओ मैं चौथा और आखिरी पॉइंट हजरत अबू बकर के लिए शुरू करते रहता हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक वो है, नबी अलैहिस्सलाम के सामने बैठे हो और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात फरमाए और अबू बकर का चेहरा गमगीन हो तो हुजूर पाक उन्वान बदल देते हैं। टॉपिक चूज करना, उन्वान का इंतखाब करना, ये स्पीकर की अपनी चॉइस होती है जो किस तरह टॉपिक को चूज करता है, लेकिन उस टॉपिक में किसी की दिलदारी कर, किसी सामीन में ऑडियंस में बैठे हुए एक सामे के दिल पे अगर कुछ गरां गुजरे तो अपना उन्वान ही तब्दील कर दें, ये रसूलुल्लाह का दिल है या अबू बकर का दिल है। सियासत पूरी 6 किताबों की आपको हदीस कोट करते हुए कहने लगा हूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के मजमे में अलविदाई गुफ्तगू के इशारे दिए कि मैं इस दुनिया से जाने लगा, लेकिन यूं नहीं फरमाया कि मैं जाने लगा। सहाबा के दिल पे बिजली बरस के गिर जाएगी, यूं नहीं फरमाया, बल्कि इशारा दिया। फरमाया साहबा तुम्हें एक शख्स की बात सुनाऊं। तो जो नए नए लोग थे ना वो यूं तवज्जो करके हुजूर की बात सुनने लगे, किसी का वाकया सुनाया। हुजूर ने फरमाया इन्ना अब्दन खय्यरहुल्लाह, एक शख्स है उसकी अल्लाह से बात हुई, उससे ने अल्लाह से और अल्लाह ने उससे कोई बात की। क्या सुना, क्या बात की? फरमाया खय्यरहुल्लाह, अल्लाह ने इस बात पे उसे इख्तियार दिया कि मा बैन ज़हरतिल हयातिद दुनिया व मा इंदल, चाहते हो तो हमेशा दुनिया में रहो और अगर चाहते हो तो अल्लाह के पास आ जाओ। उस बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया। तो जो नए ईमान लाने वाले हैं ना वो वाकई यही समझ रहे हैं कि वाकई कोई बंदा है और उस बंदे को अल्लाह ने यूं इख्तियार दिया। लेकिन अबू बकर लफ्ज के मतलब को जानता है, फेस रीडिंग करना जानता है, आइज रीडिंग करना जानता है, पैगंबर के चेहरे को पढ़ता है, हुजूर की आंखों को पढ़ता है। ये यार गार है, इसे हर चीज पता है, ये समझता है कि जिसको अल्लाह इख्तियार दे कि दुनिया में रहना चाहता है, मेरे पास आना चाहता है, ये आमना के दुर्रे यतीम के अलावा इस धरती पे पैदा ही कोई नहीं। ये रामस गहराई को जानता है, इसके पास डीपली नजर है, गहराई में उतर के समझता है। तो अबू बकर सिद्दीक भी सुन रहे थे, कोने में बैठे हुजूर यहाँ गुफ्तगू करते। जब सब सहाबा ने उस सवालिया नजरों से पूछा कि फिर उस बंदे ने इस इख्तियार का क्या इस्तेमाल किया, तो हुजूर ने फरमाया फ़ख्तार मा इंदल्लाह, उस बंदे ने अपने रब से अर्ज किया अल्लाह कौन होगा जो तेरे पास ना आना चाहते, मौला वो बंदा तेरे पास ही आना चाहता है। बाकी सुन रहे हैं। फबका अबू बकर मिन नाहियतिल मस्जिद, अबू बकर मस्जिद के कोने से रोने लगे और इनकी रोने की आवाजें उठी ना तो हुजूर पाक के मुतवज्जे हो समझ गया कि अबू बकर समझ गया है। मैं चैलेंज दावे और धरती से कहता हूं इस धरती पर कोई हदीस की किताब नहीं है जो इससे आगे हुजूर के बयान को सुना सके। नबी ने बयान यही खत्म किया और आगे अबू बकर से दिलदारी की बातें शुरू, अबू बकर से हुक्मदारी, यारी, प्यार की बातें शुरू कर दी है। ये वाकया यहाँ खत्म फरमा, अगली बात नहीं फरमा। सिर्फ अबू बकर के रोने पर नबी ने टॉपिक चेंज कर दिया, सिर्फ अबू बकर की कुड़न पर नबी ने उन्वान बदल दिया और फरमाया लोगों फौरन इशारों कहे लोगों मैं देख रहा हूं तुम्हारे घरों के 2-2 दरवाजे हैं। एक दरवाजा वो है जो तुम बाजार जाने के लिए खोलते हो, गली में जाते हो, और दूसरा दरवाजा वो है जो तुम खोलते हो मस्जिद में आने के लिए, क्योंकि उस जमाने में घरों में 2-2 दरवाजे थे। मस्जिद के नेबर्स जो थे, पड़ोसी जो थे, तो मस्जिद का दरवाजा आ जाता, वो खोला मस्जिद नबी में आ गए, उधर खोला बाजार में चले गए। तो हुजूर ने फरमाया जिसने मस्जिद में दरवाजे रखे हैं सब दरवाजे बंद, सबके दरवाजे बंद। मस्जिद आओ तो अपने उसी दरवाजे से बाहर गली से निकल गए। मस्जिद में डायरेक्ट डोर आपका नहीं होगा, डायरेक्ट दरवाजा आपका नहीं होगा। नबी अलैहिस्सलाम ने जुमला फरमाया और फिर फरमाया ला तुबकी अन्ना खौफतन फिल मस्जिद इल्ला खौफत अबी बकर। मस्जिद नबवी में तमाम दरवाजे बंद रहेंगे, या दरवाजा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का खोला होगा या अबू बकर का। ये इसी वाक़िया को मुकम्मल करती है ये हदीस के आखिरी। मेरे साथियों, ये अबू बकर
بکر صدیق سے رسول اللہ کی دلداری ہے، یہ وفاداری ہے، یہ یاری ہے، یہ پیار ہے، یہ یگانگت ہے، الفت ہے، محبت ہے، عقیدت ہے، جو کسی اور کے ساتھ نہیں۔ اچھا میں یہاں بھی ایک جملہ کرتا ہوں، میں نے کہا نا میں نے آخری پوائنٹ کو ایڈریس کرنا ہے، اسی کے ساتھ ہی کرتا ہوں۔ یہ جو لفظ ہے لا تبقین خوفتن فی المسجد الا خوفت ابی بکر، کہ سب دروازے بند کر لو، یا میرا دروازہ کھلے گا یا ابو بکر کا مسجد میں کھلے گا۔ کیوں؟ وجہ ابو بکر کا دروازہ مسجد میں کیوں کھلے گا؟ یہ خلافت ابو بکر بلا فصل کی طرف اشارہ۔ حضور پاک علیہ السلام بتانا چاہتے ہیں کہ آج امت کی امامت کے لیے گھر سے نکل کے مسجد نبوی تمہارا نبی آتا ہے، میرے جانے کے بعد ابو بکر آتا ہے۔ اور یہی بات صحیح بخاری میں ایک اور حدیث میں ارشاد ہے، ایک خاتون اللہ کے رسول کے پاس آئی، عرض کہ یا رسول اللہ ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے مسئلے کی نوعیت سنی تو سمجھ گئے کہ کوئی ایمرجنسی سچویشن نہیں ہے، اس کو بعد میں بھی سمجھایا جا سکتا ہے، تو نبوت نے اسے مسئلہ بھی سمجھایا اور امت کو خلافت کا مسئلہ بھی سمجھا دیا۔ ایک جواب حضور نے فرمایا ابھی میں سفر پہ جا رہا ہوں، بعد میں انترجع الیہا، بعد میں آنا۔ اس خاتون نے عرض کیا، حضرت جبیر بن مطعم فرماتے ہیں، امام بخاری نے متصل روایت ذکر کی ہے، اس نے کہا میں آؤں ولم اجد کا یا رسول اللہ کانا تقول الموت، وہ کہنے لگے کہ آپ دنیا سے رخصت ہو گئے، پھر مسئلہ کا حل مجھے کہاں سے ملے گا؟ تو حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا ان لم تجدینی فاتی ابا بکر، اے اللہ کی بندی تو میں نہیں ہوگا تو ابو بکر بیٹھ کے امت کے مسائل حل کریں۔ یہ خلافت ابو بکر کی طرف اشارہ، نبی فرمایا اس کا دروازہ کھلا رہے گا، اور وہ بھی مسجد میں۔ ابو بکر صدیق نے مسجد میں بیٹھ کے خلافت سنبھال لی ہے۔ توجہ رکھنا، میں پوری گفتگو کا خلاصہ دینے لگا۔ ابو بکر نے مسجد میں بیٹھ کر خلافت اسلامیہ، حکومت اسلامیہ، سلطنت اسلامیہ سنبھال لی ہے۔ اس سے پتہ چلا عالم دین نبی کا وارث ہے تو وہ بھی مسجد میں بیٹھ کے خلافت اسلامیہ، حکومت اسلامیہ سنبھالے۔ آج کوئی عالم دین اسلامی سیاست کی بات ممبر پہ کر لے تو لوگ کہتے ہیں ممبر پہ سیاست کر رہے ہو، مسجد میں بیٹھ کے سیاست کی بات کر رہے ہو۔ میرے بھائیو، آپ کو اگر یہ احادیث پیش نظر ہو جس میں نبوت نے سیاست اسلامیہ کی بات، خلافت اسلامیہ کی بات، سلطنت اسلامیہ کی بات، حکومت اسلامیہ کی بات ممبر پہ کرنے کے لیے ابو بکر کو اپنا ناج مقرر کر دیا تو اعتراض نہیں رہتا۔ اور مسئلہ یہ ہے کہ جن کے دل میں دین کا درد ہے، دین کا علم نہیں ہے، وہ اعتراض ہے۔ جب دین کا درد آپ کے دل میں ہے، دین کا علم نہیں ہے، تو پھر آپ ان کے پاس آئیں جن کے سینے میں دین کا درد بھی ہے، دین کا علم ہے، پھر وہ سمجھیں۔ میں ایک مرتبہ قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہ العالیہ کی خدمت میں تھا، انہوں نے بڑا پیارا جملہ فرمانے لگے جو عقیدہ ختم نبوت ہے، رسول پاک علیہ السلام نے اس کو اسلامی سیاست کے ذہن میں ارشاد فرمایا۔ فرمایا وہ کیسے؟ کہ نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ اے لوگوں، انبیاء بنی اسرائیل نبی بھی ہوتے، اسلامی سیاست دان بھی ہوتے۔ وَلَّمَا أَهْلَكَ نَبِيٌّ خَلَفَهُ نبی، ایک نبی فوت ہوتا اللہ دوسرے کو نبی بھی بناتے، اسلامی سیاست دان بھی بناتے۔ تو صحابہ کرام نے یہ سوالیہ نظروں سے حضور پاک علیہ السلام کو دیکھا، اچھا نبی بھی ہوتے، اسلامی سیاست دان بھی ہوتے؟ حضور نے فرمایا جی ہاں، اور بین انبیاء میں آخری نبی اور آخری سیاست دان ہو، حضور نے اپنے بارے میں فرمایا۔ تو صحابہ نے سوالیہ نظروں سے اللہ کے رسول کو دیکھا کہ آپ کے بعد نبوت ختم ہے تو اسلامی سیاست بھی ختم ہے؟ حضور نے فرمایا جی نہیں، فَسَيَكُونُ بَعْدِي خُلَفَاءَ فَيَكْثُرُونَ، میرے بعد علماء میرے نائب بن کے اسلامی سیاست میں کردار ادا کریں۔ تو میرے ساتھ میں پوری گفتگو کا خلاصہ دے کر جملہ کہنے لگا ہوں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے لیے دروازہ کھولنا رسول اللہ کا، دروازہ کھلا رکھنا رسول اللہ کا، یہ ممبر پہ اسلامی سیاست بیان کرنے کا اشارہ ہے۔ اور ممبر پہ اگر دین بیان ہوگا تب ملک میں دین نافذ ہوگا، اور اگر ہم نے ممبر کو دینی سیاست سے الگ کر دیا، یہ تو صرف نماز روزہ بتائے تو نبی کی زندگی پوری نہیں ہو سکتی۔ میں رات میں کہہ رہا تھا کہ میں صبح سندھ میں ہوں
के बुजुर्गों की खिदमत में रहा हूँ। मैं उस सिंधी बुजुर्ग की बात नकल करने लगा हूँ जिसे दुनिया तबलीगी जमात जानती है। हमारे बुजुर्ग मखदूम मुकर्रम हज़रत मौलाना जमशेद रहमहुल्लाह दारुल कंडोला से सिंध से इरशाद फरमाते थे, आप हज़रात ने जितने उनके बयान सुने आपको याद होगा, वो इरशाद फरमाते थे, लोगों पूरे दिन पर चलने में कामयाबी है, अधूरे दिन पे चलने में कामयाबी नहीं है। जहां पूरे दिन हमें तसव्वुफ, खानकाह, मदरसा, मस्जिद, दीनी बुनियादें, तबलीग, तदरीस, तजवीद, तालीम सिखाई गई है, वहां इस्लामी सियासत भी दीन का हिस्सा है। ये क्या मामला है कि नबूवत मुझे ज़कात का मसला दे, वो मैं मिंबर पे बयान करो, लोग कहें ठीक है। नबूवत हमें रोजे का मसला बताए, हम मिंबर पे सुनाए, लोग कहें ठीक है। नबूवत हमें नमाज के, हज के, ज़कात के, जिहाद के, अधिकार के, तलाक के अहकामात से रोशनास कराएं, मिंबर पे बताएं, लोग कहेंगे ठीक है। और जब इस्लामी सियासत की बात करें, जमीयत उलमा इस्लाम की बात करें, दीनी उमूर की बात करें, तो लोग कहें ये दीन नहीं है। भाइयों, ये भी उसी नबी ने दीन दिया है जिस नबी ने हमें कलमा, हमें कुछ मालूमात रखनी चाहिए। तो मिंबर पे बैठा हुआ मौलवी गूंगा ना, मेरे दो ये सीसीटी फुटेज अल्लाह की तरफ से लगे हुए, ये रब्बुल इज्जत की तरफ से दो फरिश्ते बैठे हैं। मैंने रब को जवाब देना है, मैं झूठ बोलूंगा अल्लाह लानत करे मेरे ऊपर। मेरा काम है मैं सच बोलूं, किसी को अच्छी लगे किसी को बुरी लगे, लेकिन जो दीन की बात है वो डट के करें। तो मैं खुल के बात करता हूँ, पूरे दीन पे चलने में कामयाबी है। वो तबलीग भी है, तालीम भी है, तदरीस भी है, तजवीद भी है, खानकाह भी है, जिहाद भी है, सियासत इस्लामिया भी है। इसमें कोई एक चीज नहीं चाहिए। अल्लाह ताला आपको और हमें सिरात मुस्तकीम पे रखे, दीन हनीफ पे रखे, दीन इस्लाम पे रखे। सिद्दीकी किरदार अपनाने के लिए आप हज़रात को चाहिए उलमाए कराम के साथ में, और उलमाए कराम को सिर्फ मस्जिद का इमाम सिलेक्ट न करें, सिर्फ मिंबर का खतीब सिलेक्ट न करें, सिर्फ मदरसे का मुदर्रिस सिलेक्ट न करें, बल्कि हुकूमत की बागडोर भी उलमा के हाथों में। तो इंशाअल्लाह ताला दीन यहाँ जामे मस्जिद हनफी 89 लाडी दाऊद चौकी कराची में भी बयान होगा और असेंबली में भी बयान होगा। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह व आखिरु दअवाना।